जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो आज फिर ज़रा हालात हाज़रा पे बात करते हैं, करंट अफेयर्स पे बात करते हैं। जैसा कि आज आप सब ने सुन लिया होगा कि बड़ी ही एक धुआंधार किस्म की खबर वो ये आई है कि आखिरकार इमरान खान साहब जो है ना वो गिरफ़्तार हो गए हैं और उनको सज़ा हो गई है तोशाखाना केस में, और उनको गिरफ़्तार करके जेल भेज दिया गया है। तो आसार तो नज़र आ रहे थे कि ऐसा होगा, मगर ये नहीं लग रहा था कि इतना जल्दी जो है वो ये फ़ैसला सुना दिया जाएगा और इस तरह इमरान खान साहब को वो गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। आप देखें कि कुछ अर्सा पहले मैंने एक प्रोग्राम में ये कहा था कि इमरान खान के साथ हर वो काम होने जा रहा है जो कुछ नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ था। अब एक ही चीज़ रह गई है, जलावतन करना। बाकी सारे काम जो हैं वो देखें एक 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 करके वो होते जा रहे हैं। इनका जो है ना वो पार्टी तोड़ी गई है, इनको जो है ना वो केस बनाए गए हैं, उन पर करप्शन के इल्ज़ामात लगे, इन पर करप्शन के इल्ज़ामात लगे, उन पर जो है ना सादिक और अमीन ना होने के इल्ज़ामात और फैसले भी हुए, इनके ऊपर भी वही कुछ हुआ। और ये लग रहा था कि वही चक्की वो दोबारा से चलने वाली है और इमरान खान के साथ भी वही कुछ किया जाएगा जो कुछ नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ, क्योंकि जिन्होंने उस वक़्त नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ ये सारा कुछ करवाया था और इमरान खान साहब को सामने लाए थे, और फिर जब इमरान खान साहब ने उनको आंखें दिखाई या उन्होंने अपनी आंखें फेर ली, जो भी आप इसको कह लें, तो उन्होंने भी ये कहा कि अब फिर वही कुछ होगा जो पहलू के साथ हमने किया था। तुम भी कोई दूध के धुले हुए नहीं हो, तुम्हारे साथ भी वही कुछ करेंगे, और वही कुछ होता आया। अब सितम ज़रीफ़ी ये है कि कौन सी चीज़ है इस मुल्क में जो मुतनाज़े नहीं है। यहाँ का सदर मुतनाज़े है, वज़ीर आज़म मुतनाज़े हैं, सियासतदान मुतनाज़े हैं, जज मुतनाज़े हैं, बड़ी छोटी सब अदालतें मुतनाज़े हैं। तो फिर रह क्या गया है? इंसाफ कहाँ है? जिस मुल्क से इंसाफ उठ जाए, यानी जज जो हैं वो अपनी पसंद और नापसंद की बुनियाद पर फैसले करना शुरू कर दें और लगे सामने कि ये ऐसे होगा। अब देखें इमरान खान साहब का जो अगर कल की या परसों की आप जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, ख़िताब हैं जो वो करते हैं, बाकायदगी से करते थे, अब पता नहीं करेंगे कि नहीं, अब जेल से तो कोई नहीं करने देगा। तो उनमें देखें कि उन्होंने बाकायदा जज के ऊपर पहले ही उनको जज को चार्जशीट कर दिया था कि ये जज बाइस्ड है और इसने फैसला करना है मेरे खिलाफ और मुझे जेल भेजना है। का मतलब है कि या तो जज वाकई बाइस्ड था, और लगता ऐसा ही है कि था, अगर है तो बड़ी सितम ज़रीफ़ी है कि अगर जज भी इस तरह के लगने शुरू हो गए हैं और इस तरह के चीफ जस्टिस और इस तरह की बातें हो रही हैं, तो फिर क्या होगा। अब दूसरी तरफ एक ये भी है कि आखिर वो खबर इन तक पहले पहुंची और फिर इनको पता चल गया कि ये फैसला होने वाला है। उन्होंने भी अपनी तैयारी इमरान खान साहब ने भी पहले की हुई थी, उन्होंने अपने खिताब वगैरह पहले कर लिए हुए थे और फिर वही हुआ। और एक खदशा ये भी जाहिर किया जा रहा है कि चूंकि जो आला अदालतें हैं जहां इसकी अपील होनी है वहां से रिलीफ मिलना है, यानी वहां भी जजों पर उंगली उठती है। तो क्यों आखिर हमारा इंसाफ ऐसा बेलाग इंसाफ क्यों नहीं है कि जहां किसी जज के ऊपर उंगली क्यों उठे और वो जाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पर फैसले क्यों करें। ये नहीं होना चाहिए। और अगर कोई फैसला हो जिसके खिलाफ होता है, वो उठ के हर चीज को जो है ना वो तहस नहस कर देता है, वो शोर मचाता है, और जिसके हक में हो जाता है वो कहता है इससे अच्छा ही कोई नहीं हुआ। और उन्हें अगर वही जज इनके खिलाफ कोई फैसला कर दे, ये कहते हैं इससे बड़ा जो है ना वो बददियानत कोई था ही नहीं। अगर वही जज किसी दूसरे अपोजिशन के हक में कोई फैसला कर दे तो और बात हो जाती है। तो यही सितम ज़रीफ़ी है हमारी इस मुल्क की कि यहाँ इंसाफ रहा ही नहीं है, यहाँ किसी को किसी पर एतबार ही नहीं है, और अब उसी की बेनट जो है ना वो सारे चढ़ते जा रहे हैं। मगर देखें
کہ کون صادق رہا، کون امین رہا۔ آپ نے جو کچھ کہا نواز شریف کو، وہی کچھ آپ کے اوپر بھی ہوا، وہی الزامات آپ کے اوپر بھی لگے، اور اسی طرح سے آپ کو بھی سزائیں ہو گئی ہیں، اسی طرح سے آپ کو بھی نائل کر دیا گیا ہے۔ اب بے شک اپیل ہو جائے، بے شک وہاں سے معافی ہو جائے، لیکن یہ جو دبا لگ گیا ہے یہ دلنے والا نہیں ہے۔ تو ادھر سے جو 9 مئی کے واقعات ہوئے، وہاں آپ نے دیکھ لیا کہ اس کے بعد کس طریقے سے ایک پوری ایک پلاننگ اگر آپ کہیں اس کو تو کہہ سکتے ہیں کہ کس طرح عمران خان صاحب کی پارٹی کو توڑا گیا، ان کو الگ کیا گیا، ان کو ایک بڑی جیل میں یعنی زمان پارک میں آ کر بند کر دیا گیا، ان کو آزاد بھی رکھا گیا، ان کو میڈیا سے بات کرنے کی بھی اجازت دی گئی، اور وہ خطابات بھی کرتے رہے، مگر اس کے بعد دیکھیں کہ ہوا کیا ہے۔ اب ان کی گرفتاری جو ہے نا وہ ہو گئی ہے، لیکن آثار یہی نظر آ رہے ہیں کہ یہ گرفتاری لمبا عرصہ نہیں چلے گی، یہ جیل میں زیادہ عرصہ نہیں رہیں گے، اور ان کو ریلیف مل جائے گا، ان کو ملنے والا ہے ریلیف۔ اور کچھ تو کہتے ہیں کہ یہ ملی بھگت ہوئی ہے، اور یہ بلکہ عمران خان صاحب کو پاک صاف اور شفاف کرنے کا ایک طریقہ کیا گیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ دانستہ ہوا ہو یا نادانستہ ہوا ہو، مگر اس ملک کی ستم ظریفی یہی ہے کہ ایسے موقعوں پہ ایسے فیصلے ہوتے ہیں۔ ادھر دیکھیں کہ آج 5 اگست 2019 کو مودی صاحب نے مقبوضہ کشمیر میں وہ جو ان کا خصوصی سٹیٹس تھا اس کو ختم کر دیا تھا، اور اس کے خلاف احتجاج پاکستان میں ہونا تھا، مگر اس کی کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، ہوش ہی نہیں ہے کہ استحکام کشمیر اور کیا جو ہے نا وہ نعرے لگ رہے تھے، مگر کیا ہوا ہے آج تو کوئی میڈیا میں اس کا نام بھی نہیں لے رہا ہے، کیونکہ ادھر دوسری خبر جو آ گئی، اور جنہوں نے یہ خبر لگوانی تھی تاکہ ادھر سے توجہ ہٹ جائے، تو وہ کشمیر کی طرف تو کسی کی توجہ نہیں رہی ہے، اور اب عمران خان صاحب جو ہے نا وہ سرخیوں میں ہیں کہ وہ گرفتار ہو گئے ہیں۔ تو یہی کچھ ہوتا آیا ہے۔ تو مقبوضہ کشمیر میں جو ان کی خصوصی حیثیت تھی جو ختم کی گئی تھی، انڈیا نے ختم کر دی تھی، اس سے وہ جو ایک الگ سٹیٹس تھا وہ ختم ہو گیا تھا کشمیر کا۔ تو پاکستان احتجاج تو کرتا ہے، مگر کر یہ بھی اسی عمل پر رہے ہیں، اور اسی طرف یہ بھی بڑھ رہے ہیں۔ آپ انڈیا کے خلاف کیا احتجاج کریں گے؟ آپ نے تو خود ہی گلگت بلتستان کو توڑ کے الگ کر لیا ہوا ہے کشمیر سے، اور اب کشمیر کا جو تھوڑا بہت آزاد کشمیر جس کو کہتے ہیں، اس کو بھی شاید آپ بھی کل وہی کام کریں جو کہ مودی نے وہاں کیا ہے۔ تو یہ ایسے ہی سلسلہ چلتا آ رہا ہے۔ اللہ کرے کہ اس ملک میں کوئی امن آئے، اور کوئی ایسی جو ہے نا وہ قیادت سامنے آئے جن کے دل صاف ہوں، جن کی نیتیں صاف ہوں، جو قانون بنائیں بھی نیک نیتی سے اور ان پہ عمل بھی نیک نیتی سے کروائیں۔ یہ نہیں کہ دوسروں کو نیچا دکھانے کے لیے دڑ قانون جو ہے نا راتوں رات کتنے قانون بن جائیں، صرف اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہمیں اس سے کتنا فائدہ ہوگا، مگر کل یہی قانون جو آپ بدنیتی کی بنیاد پہ بناتے ہیں، یہ آپ کے اپنے گلے کی ہڈی پہلے بھی بنتے رہے ہیں اور اب بھی بنتے جائیں گے۔ تو اللہ کرے کہ اس ملک میں کوئی امن آئے، اور کوئی ایسی قیادت سامنے آئے کہ جو نیک نیت ہو۔